Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we are learning about spotting the errors in the use of nouns. This video is very fruitful for the students of matriculation, intermediate, and for all the students who are appearing in all types of competitive exams. Students, कुछ नाउन ऐसे होते हैं वो चाहे वाहिद में हूँ या जमा में एक ही फॉर्म रखते हैं, जैसा कि he caught 3 fish in the river. यहाँ पे फिश के साथ उसकी तादाद बताई हुई है. फिशेस यहाँ नहीं लगाएंगे, फिश का फिश ही रहेगा, लेकिन इसकी जो सेंस है वो जमा में शो होगी. अगर ये फिशेस मुख्तलिफ इकसाम की होंगी तो इन्हें जमा किया जा सकता है. जिस तरह इन द पैसिफिक वी सा अनयूजुअल फिशेस, अनयूजुअल वैरायटी को दिखा रहा है, तो इसी वजह से फ़िश के साथ हमने ES का इजाफा कर देना है और ये जमा में शामिल होंगे. नेक्स्ट हम बात करते हैं अनकाउंटेबल नाउन हेयर की. इससे मुराद सर के पूरे बाल हैं, इसलिए ये सिंगुलर फॉर्म में ही रहता है और इसके साथ S का इजाफा नहीं होता, और इसकी जो हेल्पिंग वर्ब है वो भी वाहिद में इस्तेमाल होती है. जैसे यहाँ पर है हिज हेयर्स आर ब्लैक, तो यहाँ हम कहेंगे हिज हेयर इज़ ब्लैक, यानी हेयर्स के साथ S का इजाफा भी नहीं करेंगे और यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब भी वाहिद इस्तेमाल होगी. लेकिन अगर हेयर से मुराद इनफरादी बाल यानी 1 या 2, 3 बालों की बात की जा रही हो तो इन्हें जमा किया जा सकता है. जैसा कि ही हैज़ 2 वाइट हेयर इन हिज बियर्ड, उसकी दाढ़ी में 2 सफ़ेद बाल हैं, तो यहाँ पे 2 वाइट की बात की जा रही है, 2 वाइट हेयर्स की, तो इसी वजह से हम यहाँ पे हेयर्स लगाएंगे, हेयर नहीं लगाएंगे. रूल नंबर 3 में कुछ नाउन्स दिए गए हैं, जैसा कि एडवाइस, बैगेज, फर्नीचर, न्यूज़, वर्क, पोएट्री, ब्रेड, रबिश, लगेज, रिसर्च. ये अनकाउंटेबल नाउन्स हैं. ये इन्हें वाहिद या जमा के तौर पर अगर बयान करना हो तो इनके साथ पीस ऑफ, और अगर जमा हो तो पीसेज ऑफ या ए काइंड ऑफ का इजाफा कर दिया जाता है. इनके साथ S और ES का इजाफा नहीं किया जाता, और इनसे पहले कोई भी आर्टिकल यानी A, N और दी का इजाफा भी नहीं किया जाता. जैसा कि यहाँ पर है आई हैव ए वर्क टू डू, तो यहाँ पे वर्क से पहले आर्टिकल लगा हुआ है, हम यहाँ पे कहेंगे आई हैव अ पीस ऑफ वर्क टू डू. अगर जमा में होता यही सेंटेंस कि आई हैव मैनी वर्क्स टू डू, वर्क को वर्क्स में चेंज नहीं करेंगे, मैनी भी आया हुआ है, तो हम इसे कैसे करेंगे, हम कहेंगे आई हैव मैनी पीसेज ऑफ वर्क टू डू. पीसेज ऑफ जब आ जाएगा तो वर्क के साथ S का इजाफा नहीं होगा. इसी तरह द न्यूज़ आर फॉल्स, ख़बर एक हो या बहुत सारी हों तो उनके लिए हेल्पिंग वर्ब इज़ ही आएगा. अच्छा, कुछ नाउन्स अपनी फॉर्म में वाहिद होते हैं लेकिन उनको जमा में भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जिस तरह कैटल, ट्राउज़र्स, पैंट, सीजर्स, ग्लासेस, गुड्स, मैनर्स, पोल्ट्री, वर्मेन, एसिड्स. तो इसकी मिसाल इस तरह से है कैटल इज़ ईटिंग ग्रास. कैटल मवेशी चाहे एक हो या बहुत सारे हों तो इनके साथ हेल्पिंग वर्ब जमा में ही इस्तेमाल होगा, कैटल आर ईटिंग ग्रास आएगा. इसी तरह योर ट्राउज़र इज़ न्यू, ट्राउज़र लफ्ज़ नहीं होता, ट्राउज़र्स होता है और इनके साथ हेल्पिंग वर्ब भी जमा होती है. दी नंबर ऑफ मिकदार को शो करता है, इसीलिए इसके साथ जो वर्ब इस्तेमाल होगी वो सिंगुलर होगी. और ए नंबर ऑफ तादाद को शो करता है और इसके साथ जो वर्ब है वो जमा में इस्तेमाल की जाएगी. फॉर एग्ज़ाम्पल दी नंबर ऑफ़ वोटर्स आर लो, तो यहाँ पे दी नंबर ऑफ़ मिकदार को शो कर रहा है, तो हेल्पिंग वर्ब भी वाहिद इस्तेमाल होगी, दी नंबर ऑफ़ वोटर्स इज़ लो आएगा. इसी तरह ए लार्ज नंबर ऑफ़ पीपल वाज इन दी पार्क, लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद पार्क में थी. ए लार्ज नंबर जो है वो यहाँ पे तादाद को शो कर रहा है, तो इसी वजह से इनकी जो हेल्पिंग वर्ब है वो जमा में इस्तेमाल होगी. तो हम यहाँ पे कहेंगे अ लार्ज नंबर ऑफ़ पीपल वर इन दी पार्क. अब हम बात करेंगे पोजेसिव नाउन की. मलकियत को शो करने के लिए बेजान चीज़ों और जानवरों के साथ ऑफ का इस्तेमाल होता है, जबकि पालतू जानवरों, जहाज़ों के नाम, गाड़ियों, वक्त और इंसानों के साथ एपोस्ट्रॉफी लगता है. जैसा कि दिस टेबल सरफेस इज़ नॉट क्लीन, तो यहाँ टेबल बेजान है और हम कहेंगे दी सरफेस ऑफ दिस टेबल इज़ नॉट क्लीन, यानी ऑफ के साथ हम इसको बयान करेंगे दी सरफेस ऑफ दिस टेबल इज़ नॉट क्लीन. आगे है दी आर्म ऑफ असलम इज़ ब्रोकन, तो यहाँ असलम की आर्म की बात की जा रही है, तो हम यहाँ पे असलम्स आर्म इज़ ब्रोकन लगाएंगे, यानी अपोस्ट्रॉफी के साथ इसको बताएंगे.
میجورٹی کے ساتھ سنگولر فارم جبکہ میجورٹی آف کے ساتھ پلورل فارم استعمال ہوتی ہے، جیسا کہ میجورٹی ان پاکستان آر پور۔ سنگل میجورٹی کی بات کی جا رہی ہے تو ہم کہیں گے کہ میجورٹی ان پاکستان از پور، یہاں اس کو سنگولر کر دیں گے۔ اگر بات ہو میجورٹی آف اسٹوڈنٹس ہیز پاس دی ایگزامس، میجورٹی آف آیا ہوا ہے تو اسی وجہ سے ہیلپنگ ورب جمع ہو جائے گا، تو ہم کہیں گے میجورٹی آف اسٹوڈنٹس ہیو پاس دی ایگزامس۔ یہاں پہ کچھ کولیکٹیو ناؤنس دیے گئے ہیں، جیسا کہ کورس، کلاس، کمیٹی، جیوری، بورڈ، آرمی، سٹاف۔ اگر یہ کولیکٹیو ناؤن ایز اے یونٹ کام کریں تو ان کے ساتھ جو ورب ہے وہ سنگولر استعمال ہوگا، اور اگر یہ الگ الگ افراد ہوں تو یہ جمع میں استعمال کیے جائیں۔ جیوری آر یونائٹیڈ ان دیئر اوپینین، تو یہاں دیکھیں تو جیوری ایز اے یونٹ یونائٹیڈ ہو رہی ہے، تو اس کا جو ہیلپنگ ورب ہے اور پروناؤن ہے وہ سنگولر میں استعمال ہوگا۔ جیوری کے ساتھ ہم نے از لگا دینا ہے اور آگے دیر کو ہم نے اٹس میں چینج کر دینا ہے، تو ہم کہیں گے دا جیوری از یونائٹیڈ ان اٹس اوپینین۔ اور اگر سینٹینس اس طرح سے ہو دا جیوری از ڈیوائڈیڈ ان اٹس ورڈکٹ، کہ جیوری اپنے فیصلے میں تقسیم ہو گئی، تو یہ ایز اے یونٹ نہیں رہی، یہ ڈیوائڈیڈ ہو گئی ہے، تو ہم نے اس کا ہیلپنگ ورب اور اس کا پروناؤن چینج کر دینا ہے، تو ہم کہیں گے دا جیوری آر ڈیوائڈیڈ ان دیئر ورڈکٹ۔ نیکسٹ رول میں کچھ ورڈز دیے گئے ہیں جس طرح میتھمیٹکس، فزکس، پولیٹکس، کلاسکس، ایتھکس اور میکینکس۔ یہ ایسے الفاظ ہیں جو استعمال کے لحاظ سے واحد یا جمع ہو سکتے ہیں۔ یہاں پہ جس طرح سینٹینس ہے پولیٹکس آر اے گڈ گیم، تو یہاں پولیٹکس ایز اے ناؤن یا سبجیکٹ کے طور پہ لیا گیا ہے، تو اسی وجہ سے اس کا ہیلپنگ ورب واحد آئے گا، پولیٹکس از اے گڈ گیم۔ اور اگر سینٹینس ایسے ہو ہز پولیٹکس از ویری ڈرٹی، تو یہاں ہز پولیٹکس اس میں اس آدمی کی سیاست میں خصوصیت کا ذکر کیا جا رہا ہے، تو ہیلپنگ ورب یہاں جمع ہو جائے گا۔ یہاں کچھ ورڈز دیے جا رہے ہیں جیسا کہ ڈزن، اسکور، 100، 1000، ملین، بلین۔ یہ ایسے الفاظ ہیں کہ اگر یہ اکیلے ہوں تو سنگولر فارم میں استعمال ہوں گے، اور اگر ان کے بعد آف آ جائے تو یہ جمع میں تبدیل ہو جاتے ہیں، یعنی ان کے ساتھ ایس کا اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ جیسا کہ یہاں پہ آئی باٹ 2 ڈزنز ایگز، تو یہاں پہ ہم ڈزن لگائیں گے، ڈزنز نہیں کریں گے۔ آگے ہے شی ارنز $100 a week، 100 کے فوراً بعد آف آ گیا ہے تو ہم کہیں گے $100 a week۔ ہاں یہ ہے کہ اگر یہ سینٹینس یوں ہوتا شی ارنز $100 a week، تو ہم $100 a week یہ سینٹینس بالکل ٹھیک تھا۔ جیسے ہی 100 کے بعد آف لگا ہے تو ہم نے hundreds of dollars کر دینا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو سارے رولز اچھی طرح سے سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔